दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान में ख़तरनाक पोलियो वायरस के फैलाव की रोकथाम के लिए अमली इक़दामात के हुकूमत के अज़्म का इआदा किया है। इक़्तिसादी राबता कमेटी ने गैर ज़रूरी और पुरतायुश अशिया की दरामद पर पाबंदी उठाने का फ़ैसला किया है। जमील अहमद को 5 साल के लिए गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान तैनात किया गया है। पाकिस्तान और अमेरिका ने मुख्तलिफ शोबों में बाहमी ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक किया है। पाकिस्तान और भारत के गैरकानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में इंतखाबात से कबल धांधली की दानिस्ता भारतीय कोशिशों को मुस्तरद कर दिया है। पाकिस्तान और हॉलैंड के दरमियान 3 मैचों की सीरीज़ का आखिरी एक रोज़ा बैनुल अक़वामी क्रिकेट मैच इतवार को रॉटरडैम में खेला जाएगा। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान में पोलियो वायरस की रोकथाम के लिए अमली इक़दामात करने के हुकूमती अज़्म का इआदा किया है। आज इस्लामाबाद में इंसदाद पोलियो के बारे में कौमी टास्क फोर्स के इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने कहा कि मौजूदा मौसमियाती सूरत हाल ने पोलियो से बचाव के ख़तरे पिलाने की मुहिम के लिए बहुत मसाइल पैदा किए, लेकिन ये बात हौसला अफजा है कि पोलियो टीमों ने खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ हिस्सों में सैलाब और कराची में तूफ़ानी बारिशों के बावजूद मुहिम जारी रखी। शहबाज शरीफ ने कहा कि पोलियो के हालिया केसेस और सिक्योरिटी के वाक़यात के पेश नज़र ये एक मुश्किल वक्त है, लेकिन ऐसा चैलेंज है जिस पर हम काबू पा सकते हैं और पाएंगे। मुल्कों ने ज़्यादा पेचीदा मसाइल के बावजूद पोलियो का खात्मा किया है और कोई वजह नहीं है कि पाकिस्तान इस मर्ज़ पर काबू न पाए। उन्होंने कहा कि तमाम सूबाई हुकूमतें ये यकीनी बनाएँ कि इंतहाई मुश्किल इलाकों में उनके पास बेहतरीन लोग हों। उधर शहबाज शरीफ ने इंसदाद पोलियो कौमी मुहिम का आगाज़ मुल्क से इस मूज़ी मर्ज़ के खात्मे के अज़्म के साथ किया। वज़ीर-ए-आज़म ने आज इस्लामाबाद में 5 साल से कम उम्र बच्चों को पोलियो के क़तरे पिलाकर इस मुहिम का आगाज़ किया। वज़ीर-ए-आज़म ने मुल्क को पोलियो से पाक करने का अज़्म किया और कहा कि बाज़ इलाकों में बच्चे इससे मुतासिर हो रहे हैं। उन्होंने अफसोस ज़ाहिर किया कि पाकिस्तान दुनिया के उन चंद ममालिक में से एक है जहाँ पोलियो अब भी वबाई मर्ज़ है। उन्होंने वालिदैन पर जोर दिया कि वो 5 साल से कम उम्र बच्चों को इंसदाद पोलियो के क़तरे पिलाएँ और मुल्क को पोलियो से पाक करने के लिए हुकूमत का साथ दें। शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान से पोलियो के खात्मे के अज़्म का इआदा किया और हुकूमती कायदीन, सेहत के कारकुनों और वालिदैन के किरदार पर जोर दिया ताकि इस बीमारी से कोई बच्चा माजूर ना हो। उन्होंने मुआशरे के बाद अफराद की जानिब से मुज़ाहमत और इनकार के चैलेंज के बावजूद दूर दराज इलाकों में मुहिम जारी रखने की अनथक कोशिशों पर पोलियो कारकुनों को खराज तहसीन पेश किया। इक़्तिसादी राबता कमेटी ने गैर ज़रूरी और पुरतायुश अशिया की दरामद पर आयद पाबंदी हटाने का फ़ैसला किया है। ये फ़ैसला आज इस्लामाबाद में वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ताह इस्माइल के ज़ेर सदारत इजलास में किया गया। इक़्तिसादी राबता कमेटी ने 30 जून से 31 जुलाई तक बाहर से आने वाले सामान की खेप सरचार्ज की अदायगी के साथ जारी करने की सिफारिश की है। इक़्तिसादी राबता कमेटी ने वज़ारत तवानाई की सिफारिश पर नए LNG टर्मिनल्स और मुतल्लिक़ा तनसीबात को तीसरे फ़रीक़ के जायज़े से मुस्तस्ना करार देने और LNG पॉलिसी 2011 की शिक 6.2A में तरमीम की मंजूरी दे दी। वज़ारत तहफ़्फ़ुज़ ख़ुराक व तहक़ीक़ की तरफ से यूटिलिटी सोर्स कॉरपोरेशन के लिए 3 लाख मेट्रिक टन गंदम मुख्तस करने की समरी पर इक़्तिसादी राबता कमेटी ने वज़ारत को आर्जी बुनियादों पर लगाए गए चार्जेस की मुकम्मल तफसीलात और ख़जाना डिवीज़न की राय के साथ दोबारा समरी पेश करने की हिदायत की है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने हंगामी सूरत हाल में शदीद मुतासरा लोगों की जान बचाने के लिए इमदाद फराहम करने पर इमदादी कारकुनों को खराज तहसीन पेश किया है। आलमी यौम इंसानी इमदाद के मौके पर उन्होंने पाकिस्तानियों के इंसानी और दिल खोल कर मदद करने के जज्बे को तस्लीम किया, जिन्होंने कुदरती आफात के दौरान अपने भाइयों की हमेशा मदद की है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में हालिया मौसमियाती तबाहकारियों में गैर मामूली इजाफे के बाइस गैर महफूज और नादार लोग पहले से ज़्यादा इंसानी मदद के मुंतज़िर हैं। डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि माहौलियाती तब्दीली के बाइस होने वाली तबाहकारियों से जबरी नकल मकानी, नाक़िस ग़ज़ाइयत, शरह अमवात में इजाफा देखने में आया है और मुआशरे के नादार तबक़ात को मुआशी और माली तौर पर बुरी तरह मुतासिर किया है। उन्होंने दूसरों की भलाई के लिए इनफरादी और इज्तिमाई कोशिशों की ज़रूरत पर जोर दिया। पार्लिमानी अमूर के वज़ीर मुर्तज़ा जावेद अब्बासी ने अपोजिशन के इस तासर को मुस्तरद कर दिया है कि तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहबाज गिल पर जिस्मानी रिमांड के दौरान तशद्दुद किया गया है। आज सेनेट में इजहार ख्याल करते हुए उन्होंने कहा कि अदालत में पेश की गई तिब्बी रिपोर्ट में तशद्दुद का कहीं कोई जिक्र नहीं है। मुर्तज़ा जावेद अब्बासी ने अफसोस किया कि तहरीक इंसाफ मईशत के साथ खिलवाड़ करने के बाद अब सियासी माहौल को भी परागंदा कर रही है। मौसमियाती तब्दीली के वज़ीर शेरी रहमान ने कहा है कि हम मुनसिफाना मुकदमे के हक़ को तस्लीम करते हैं। इससे पहले कायदे अवान शहजाद वसीम ने कहा कि हमें मुनसिफाना मुकदमे पर कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन तशद्दुद और गैर इंसानी सलूक की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। ऐवान का इजलास
غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا گیا۔ جمیل احمد کو 5 سال کی مدت کے لیے گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان تعینات کیا گیا ہے۔ آج وزارت خزانہ نے ان کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ صدر نے وفاقی حکومت کی سفارش پر ان کی تعیناتی کی منظوری دے دی ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی نے کہا ہے کہ جنوب و شمال کے درمیان انٹرنیٹ ڈیٹا نیٹ ورک مسائل کی رپورٹ ملی ہے، جس کی وجہ سے آج انٹرنیٹ رابطہ کاری کے مسائل پیدا ہوئے ہیں۔ ایک ٹویٹ میں پی ٹی اے نے کہا ہے کہ ہم صورتحال پر نظر رکھتے ہوئے اور تحقیقات کے بعد اس حوالے سے مزید معلومات فراہم کریں گے۔ ادھر پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی نے ایک بیان میں کہا ہے کہ شدید بارشوں اور سیلاب کے باعث آپٹیکل فائبر نیٹ ورک میں کچھ تکنیکی خرابی آئی ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ آخر اس کے نتیجے میں شمالی اور مرکزی علاقے میں پی ٹی ایل سی ایل صارفین کو انٹرنیٹ کی غیر فعالیت کا سامنا ہے۔ کمپنی نے کہا کہ ترجیحی بنیادوں پر انٹرنیٹ سروس بحال کرنے کے لیے ٹیم کام کر رہی ہے۔ پاکستان اور امریکہ نے مختلف شعبوں میں باہمی تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا ہے۔ یہ اتفاق رائے امریکہ میں پاکستان کے سفیر مسعود خان اور امریکہ کے بین الاقوامی تنظیمی امور کے لیے نائب وزیر خارجہ میچلی سیزون کی ملاقات کے دوران ہوا۔ میچلی سیزون نے کہا کہ مسعود خان سے ملاقات سے فریقین کے درمیان پائیدار ترقیاتی اہداف سمیت کثیر جہتی تعاون مزید مستحکم کرنے میں مدد ملے گی۔ پاکستان اور بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں انتخابات سے قبل دھاندلی اور خفیہ ساز بات کی دانستہ بھارتی کوششوں کو یکسر مسترد کر دیا ہے۔ آج ایک بیان میں دفتر خارجہ کے ترجمان عاصم افتخار نے کہا ہے کہ مقبوضہ علاقے میں عارضی رہائشیوں کو بطور ووٹر رجسٹر کرنے کی اجازت دینے کا حالیہ اعلان بھارت کے دھوکہ دہی پر مبنی منصوبے کا واضح اظہار ہے، جس کے ذریعے وہ مقبوضہ کشمیر کے نام نہاد انتخابات کے نتائج پر اثر انداز ہو رہا ہے۔ ترجمان نے بھارت کے ان اقدامات کو مکمل طور پر مسترد کر دیا جن کا مقصد بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں مسلمان اکثریت کو اقلیت میں بدلنا ہے۔ ترجمان نے کہا کہ 5 اگست 2019 کے بعد غیر قانونی اور یک طرفہ مذموم اقدامات کے باوجود بھارت کشمیری عوام کی قوت ارادی کو توڑنے میں کامیاب نہیں ہوگا اور نہ ہی اقوام عالم کو گمراہ کر سکے گا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے سینئر وائس چیئرمین شبیر احمد شاہ نے بھارت کی جانب سے اس کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بسنے والے بھارتی شہریوں کو ووٹ کا حق دینے کے اقدام کی شدید مذمت کی ہے۔ نئی دہلی کے تہاڑ جیل سے جاری ایک پیغام میں انہوں نے بھارتی اقدام کو کشمیر کی مسلم اکثریت کی سیاسی خود مختاری ختم کر کے انہیں محدود کر دینے کی کوشش قرار دیا۔ انہوں نے کشمیریوں پر زور دیا کہ وہ بھارتیہ جنتا پارٹی کی ان کے خلاف سازشوں کو ناکام بنانے کے لیے اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیں۔ کرکٹ۔ پاکستان اور ہالینڈ کے درمیان 3 میچوں کی سیریز کا آخری ایک روزہ بین الاقوامی کرکٹ میچ اتوار کو روٹرڈیم میں کھیلا جائے گا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق دوپہر 2 بجے شروع ہوگا۔ پاکستان سیریز پہلے ہی 2-0 سے جیت چکا ہے۔ ریڈیو پاکستان اپنے قومی نشریات میں خبروں کے فوری بعد فلم ڈائریکٹر شوکت حسین رضوی کی برسی کے حوالے سے ایک فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ ایک دوسرے قومی حکم میں ریڈیو پاکستان 4:05 پر عالمی یوم انسانیت کے حوالے سے ایک مباحثہ بھی نشر کرے گا۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران سندھ، شمالی بلوچستان، بالائی اور جنوبی پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران بالائی سندھ، مشرقی بلوچستان، جنوبی پنجاب اور زیریں خیبر پختونخوا میں کہیں کہیں موسلادھار بارش بھی متوقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 35 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 34، پشاور اور مظفر آباد 36، کراچی 29، کوئٹہ اور مری 22 اور گلگت 32 ڈگری سینٹی گریڈ۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں سری نگر، جموں، لیہ، پلوامہ، اننت ناگ، شوپیاں اور بارہمولہ میں مطلع ابر آلود رہنے، تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیراعظم نے پاکستان میں خطرناک پولیو وائرس کے پھیلاؤ کی روک تھام کے لیے عملی اقدامات کے حکومت کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی نے غیر ضروری اور پرتعیش اشیاء کی درآمد پر پابندی اٹھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ جمیل احمد کو 5 سال کے لیے گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان تعینات کیا گیا ہے۔ پاکستان اور امریکہ نے مختلف شعبوں میں باہمی تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا ہے۔ پاکستان نے بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں انتخابات سے قبل دھاندلی کی دانستہ بھارتی کوششوں کو یکسر مسترد کر دیا ہے۔ پاکستان اور ہالینڈ کے درمیان 3 میچوں کی سیریز کا آخری ایک روزہ بین الاقوامی کرکٹ میچ اتوار کو روٹرڈیم میں کھیلا جائے گا۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی